So नाज़रीन, before we actually introduce our guest, सबसे पहले आपको बताते चलें कि नोबेल प्राइज़ इकोनॉमिक्स के अंदर 2024 में मिला है डैरेन एसमोग्लू को, साइमन जॉनसन को, ये दोनों प्रोफेसर्स हैं MIT में, और इनके साथ साथ मिला है जेम्स ए रॉबिन्सन को, जो यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में पढ़ाते हैं और इकोनॉमिक्स के अंदर रिसर्च भी करते हैं। जो इस प्राइज़ की बेसिक रिसर्च है वो ये कहती है कि फ्री और ओपन सोसाइटीज़ जो हैं, जहाँ पे इज़हार राय और इंसानी हुकूक़ और इस तरह की सारी चीज़ें मौजूद हों, सिविल लिबर्टीज़ मौजूद हों, वहीं पे तरक्की हो सकती है और तरक्की वहाँ पे कंसिस्टेंट होती है। लेकिन ऐसी सोसाइटीज़ या ऐसे हुकूमतें जहाँ पे इंसानी हुकूक़ को सप्रेस किया जाता है, इज़हार राय नहीं होती, सोसाइटीज़ ओपन नहीं होती, फ्री नहीं होती, वहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ भी सफ़र करती है। यहाँ पे हमें ये बताना ज़रूरी है कि इन साइंसदानों ने ख़ुद इस स्टडी के बारे में काफ़ी रेलेवेंस जो है जनरेट की है डेमोक्रेसी से। उनका कहना था कि ये स्टडी लाजमी तौर पर डेमोक्रेसी को सपोर्ट करती है और इस स्टडी का कंक्लूजन है कि जहाँ डेमोक्रेसी की कंडीशन बेहतर होगी वहाँ इकोनॉमिक कंडीशन भी बेहतर होगी। एक तरह से इन्होंने एक डायरेक्ट कोरिलेशन क्रिएट की है। बिल्कुल, वो मुआशरे या वो ममालिक तरक्की करते हैं जहाँ इंक्लूसिव हों और वहाँ एक पूरा सिस्टम लेड आउट हो, चाहे वो प्रॉपर्टी राइट्स हों या रिसोर्स एलोकेशन, एक एक्विटेबल रिसोर्स एलोकेशन हो, और उन्होंने कहा है कि डिसीजन मेकिंग हो उसमें सबकी आवाज़ शामिल हो और सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले टू डेवलप। तो उनका कहना है कि जहाँ सिस्टम्स जो है उनका पूरा एक निज़ाम होता है, वही मुआशरे तरक्की करते हैं। इस हवाले से मज़ीद गुफ्तगू के लिए हमने दावत दी है फारूक तिरमिज़ी साहब को, जो कि बानी हैं एल्विन स्टोन नामी स्टार्टअप, जो कि वाई कॉम्बिनेटर के हवाले से पाकिस्तान का वाहिद इदारा है और साथ ही साथ इकोनॉमिक ऑब्जर्वर भी हैं और मुआशी जरीदा प्रॉफिट के ये एडिटर भी हैं। Thank you so much for joining us in the show, Farooq साहब। Thank you for having me. So फारूक साहब, सबसे पहले हम आपसे ये सवाल पूछना चाहते हैं कि नोबेल प्राइज़ जो इकोनॉमिक्स में मिला है इन लोगों को, इनकी रिसर्च के बारे में काफ़ी बात हो रही है कि ये हमारे जैसे मुल्कों में काफ़ी रेलेवेंट है, और कई पाकिस्तानियों का तो ये भी कहना था कि पूरे पाकिस्तानियों को भी शायद नोबेल प्राइज़ मिलना चाहिए था, क्योंकि हमारे लिए तो ये हकीकत काफ़ी ज़्यादा ज़ाहिर है काफ़ी अरसे से। तो आप क्या कहेंगे इस बारे में? देखिए, बात तो है कहने की। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि जो उन्होंने रिसर्च किया था उसमें उन्होंने सिर्फ ये बात नहीं की थी, उन्होंने ये भी समझाया था कि ये होता कैसे है, क्या फ़र्क है आमरीत के इक़्तिसादी निज़ाम में और जमहूरियत के इक़्तिसादी निज़ाम में। आमरीत में होता ये है कि जो एलीट होती है उनका मकसद ये होता है कि इस मईशत से हम जितना कुछ अपने लिए घसीट लें वो हम करें, और वो ये करके फिर वो आगे बढ़ जाते हैं। और ज़्यादातर फिर वो ये करते हैं कि वो अपने पैसे लेके और फिर वो अपने उन्हीं ममालिक में डाल देते हैं जिनके अंदर जमहूरियत है और रूल ऑफ लॉ है। मिसाल के तौर पर मैं आपको ये दूंगा कि अली बाबा जो है उसका जब IPO हुआ था चाइना में, जैक मा जो है उसका जो फाउंडर था, ही बिकेम द रिचेस्ट मैन इन चाइना, वन ऑफ द रिचेस्ट मैन इन द वर्ल्ड और एंड रिचेस्ट मैन इन चाइना। उसके बाद सबसे पहला काम उसने क्या किया, उसने जाके न्यूयॉर्क में घर खरीदा, ताकि कभी जो है अगर उसको चीन की हुकूमत उससे उसकी कंपनी छीने तो कम से कम उसके पास चीन से बाहर कुछ एक घर हो, कुछ थोड़े बहुत पैसे हों, ताकि वो अपनी जान बचा के भाग सके। चाइना ने किया ये कि उन्होंने कहा कि यार द फास्टेस्ट वे टू ग्रो इज़ टू हैव कैपिटल, एंड द फास्टेस्ट वे टू हैव कैपिटल आपकी सेविंग जो है वो बढ़ जाए। सेविंग कैसे बढ़ सकती है कि हर खानदान का जो है उनसे कह दो कि यार एक बच्चा होना चाहिए। 6 से जो है उन्होंने एक बच्चा कर दिया। तो अब अगर आपको 6 बच्चों के जो है पालने का खर्चा नहीं करना, तो आपके पास और सिर्फ एक बच्चा है आपके पास, तो आपके पास सेविंग तो बहुत आ गई, लेकिन फिर आपको 30 साल में इसका असर ये नजर आएगा कि चीन की आबादी 50% से ज्यादा उनकी ऐसी होगी कि जिनकी उम्र 55-60 से ज्यादा हो। बिल्कुल, उनकी ग्रोथ सॉर्ट ऑफ पीक कर गई है। कहते भी हैं कि 2010 के बाद का वो साल था जब चाइना की ग्रोथ पीक कर गई थी। हाँ, वो बच्चों को देख के हसरत से देखेंगे कि यार कभी आल औलाद होती थी लोगों की। वो अपना बेड़ा गर्क कर चुके हैं, उसके बस असरात अभी तक नमूदार हुए नहीं हैं, लेकिन होने वाले हैं। अच्छा फारूक साहब, आपने ये जो बात की है ना, ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और ये काफ़ी रेलेवेंट है टू वन ऑफ द थिंग्स जो इस प्राइज़ के विनर्स ने भी कहा है। तो जेम्स रॉबिन्सन जो यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में भी होते हैं, उनका कहना था
کہ آپ کی ہی طرح وہ بھی کہہ رہے تھے کہ جس طریقے سے چائنیز اکانومی بھی ایک ایکسپیریمنٹ تھی، انہوں نے سوویت یونین کو بھی ایک اکنامک ایکسپیریمنٹ کی طرح دیکھا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے 50-60 سال کے اندر ہی سوویت یونین نے پروگریس بھی کیا اور ختم بھی ہو گئی وہ ساری پروگریس، اسی طریقے سے جو بھی اکانومیز یا جو بھی ریاستیں فری نہیں ہوتی، اوپن نہیں ہوتی، جمہوریت پسند نہیں ہوتی، وہاں اسی قسم کی اکنامک گروتھ کی توقع ہوتی ہے کہ ایٹ لیسٹ 50-60 سال تک اگر ہو بھی جائے تو اس کے بعد وہ ٹیپر آف کرنے لگے گی۔ تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے، اور اس سٹیٹمنٹ میں کتنی سچائی ہے آپ کے لیے؟ آپ وہ ٹائم پیریڈ کو ذرا آپ غور کریں نا، وہ 50-60 سال کیا ہوتا ہے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ جو جس جنریشن نے وہ نظام بنایا جب وہ مر گئی تو اس کے وارث کوئی نہ رہے، ٹھیک ہے، اور اس کے وارث اس لیے نہ رہے کیونکہ وہ جو پراپرٹی رائٹس کے جو تحفظ کا ایک نظام ہونا تھا، جس کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ یار اس نظام میں میری آل اولاد کی کا تحفظ ہے، ہماری بھلائی ہے اس میں کہ ہم اس کو آگے بڑھائیں، وہ کسی کے اندر یہ بھروسہ نہیں ہوتا کہ یہ نظام ایسا ہے۔ تو جب یہ بات ہوگی تو پھر جب وہ نظام بنانے والے لوگ مر جائیں گے تو اس کے بعد اس کا تحفظ کوئی نہیں کرے گا، وہ نظام وہیں کا وہیں گر جائے گا، اور پھر اگلا نظام آئے گا، اور وہ نظام چاہے اس سے بہتر ہو چاہے بدتر ہو، وہ اس کا تو کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن یہ ضرور ہے کہ اس نظام کی ایک شیلف لائف ہوتی ہے، اور وہ شیلف لائف وہ ہوتی ہے کہ جو جوان ترین آدمی جس نے اس نظام کی بنیاد میں حصہ ڈالا تھا، جیسے ہی وہ بندہ مرے گا پھر یہ نظام بھی ختم ہو جائے گا۔ اچھا، ایک جاتے جاتے مجھے آپ سے ایک سوال، اگر میں آخری سوال آپ سے پوچھوں کہ جو اب جیسے آکموگلو اور رابنسن کی جو شہرت کی ایک بہت بڑی وجہ جو انہوں نے کتاب لکھی ہے وائی نیشنز فیل، اس میں انہوں نے جو ہے ایک اکنامکس کا اور انہوں نے انیکوالٹی کا کافی ذکر کیا ہے۔ تو دیکھیں، جہاں اکنامک انسٹیٹیوشنز آف اے کنٹری ڈٹرمن کہتے ہیں کہ وہ ڈٹرمن کرتی ہے ایک اسٹرینتھ آف این اکانومی، وہیں جمہوریت میں پالیٹکس آلسو ٹرمپس اکنامکس۔ تو اگر اس ملک کی جمہوریت کی جو سیاست ہوگی وہی اکنامکس کی لاجک کو ڈیفائی کرے، تو کیا پھر بھی اس طرح کا نظام تخلیق کر سکتا ہے فار ڈیولپمنٹ آف اے کنٹری جو یہ کہتے ہیں؟ دیکھیں، جمہوریت کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اٹ کریٹس کمپٹیشن، ٹھیک ہے۔ اب آپ دیکھیں 18ویں ترمیم پاکستان میں ہوئی، اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ صوبوں کے پاس پہلی دفعہ اصل اقتدار آیا، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد کیا ہوا ہے، اس کے بعد ہوا یہ کہ صوبوں کے اندر کمپٹیشن آ گیا، ٹھیک ہے، کہ مثال کے طور پر نون لیگ نے جو ہے ان کی حکومت آ گئی پنجاب میں، پی ٹی آئی کی حکومت آ گئی خیبر پختونخوا میں، اور پھر اس کے علاوہ پی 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 کی حکومت آ گئی سندھ میں۔ ان صوبوں کے درمیان ایک کمپٹیشن چل گیا، ٹھیک ہے، اور ایک طرح سے ان کے اندر ایک یہ ذہن میں یہ ایک بات آ گئی کہ یار ہم اپنے صوبے میں پرفارمنس دکھائیں گے تاکہ ہمیں نیشنل اسمبلی میں ووٹ ملے، ٹھیک ہے۔ as long as there is competition for delivering، ٹھیک ہے، کچھ عرصے تک جو ہے وہ خراب آئیڈیاز لوگوں کے پاس آئیں گے، اور پھر وہ جو ہے وہ سیاست کی وجہ سے جو ہے وہ معیشت کے اوپر تھوڑا سا ایک ڈریگ آئے گا، لیکن بالآخر as long as there is competition، ٹھیک ہے، کہ میری پرفارمنس جو ہے میری جگہ اس کے اوپر مجھے جج کیا جاتا ہے، اور ووٹر کے پاس حق ہے کہ وہ مجھے یا تو ووٹ دیں یا پھر مطلب اقتدار کا دار و مدار جو ہے اگر ووٹر کے ہاتھ میں ہے تو وہ کمپٹیشن رہے گا، اور اس کی وجہ سے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پرفارمنس کی بات رہے گی۔ اور کچھ عرصے گزریں گے بھلے جس میں پالیٹکس کی وجہ سے جو ہے معیشت جو ہے تھوڑی سی سلو ڈاؤن ہوگی، لیکن ایٹ دی اینڈ آف اٹ جو نظام ابھر کے سامنے آئے گا وہ ایسا ہی ہوگا جس میں اقتصادی ترقی ہوگی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔